बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिन का न्यूज़ देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को आदिल मिर्ज़ा का सलाम। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है पेंशन स्कीम। जी हाँ, ये पेंशन स्कीम क्या है, हुकूमत पेंशनर्स के साथ क्या करने जा रही है, और ये पेंशन के हवाले से जो अदायगियाँ की जाती हैं पेंशनर्स को, उसको बोझ क्यों तस्वर कर रही है हुकूमत, कौमी ख़जाने पे से बोझ क्यों समझते। हमारी जो माशी माहरीन है वो भी इसे एक कौमी ख़जाने पे बोझ करार दे रहे हैं। ये बोझ क्यों है, कितना है, और इसे कम करने के लिए हुकूमत क्या करने जा रही है, इसका इफ़ेक्ट क्या होगा, पेंशनर्स पे क्या इफ़ेक्ट होगा, इस मौजू पे आज बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी कर लें ताकि आप भी जुड़ जाएं बेनकाब न्यूज़ के साथ। पेंशन का लफ्ज़ सुने तो रिटायरमेंट के बाद अपना चूल्हा जलाने के लिए, घर के अखराजात पूरे करने के लिए जो कि एक माहाना पैकेज मिलता है, एक मखसूस रकम दी जाती है एक रिटायर्ड मुलाजम को, चाहे वो सिविलियन हो चाहे वो फौजी हो, उसे पेंशन कहा जाता है। और पाकिस्तान में ये कौमी ख़जाने पे अब बोझ समझा जाने लगा है। ये जो पेंशनर हैं उन्हें कौमी ख़जाने पे बोझ समझा जाने लगा है, और वो जो पेंशन लेते हैं उसे माशी माहरीन भी और जो हुकूमती लोग हैं उसे आप पेंशन बम से तशबीह देने लगे हैं। लफ्ज़ पहली दफ़ा जब मैंने एक किसी सेमिनार मैंने सुना, जबकि कोई माशी मैशत पे था ये उस सेमिनार, माशी माहिर ने इसे कहा पेंशन बम, तो मैं थोड़ा सा चौंका ये लफ्ज़ सुन के ना, क्योंकि आमतौर पे हम सहाफ़त में पेट्रोल बम, बिजली बम, इस किस्म की चीज़ें तो सुनते रहे थे, लेकिन पेंशन बम भी कभी हमें ये हमारी इस्मातों से लफ्ज़ टकराएगा ये मैंने कभी नहीं सोचा था, तसव्वुर भी नहीं किया था। लेकिन जब पहली दफ़ा मैंने सुना पेंशन बम तो मैं थोड़ा सा ना इस पर खनका कि यार ये क्या हुआ, ये पेंशन बम क्या चीज़ है। इस पर मैंने गौर शुरू किया, और कल सेनेट में वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब ने जब यही लफ्ज़ दोहराया पेंशन बम, तो मैं चौंक गया। और मैंने देखा कि चूँकि ज़िम्मेदार सीट पे हैं, वो वज़ीर ख़जाना है। पाकिस्तान पे जो मैशत की जो सूरत हाल है पाकिस्तान की आप सबके सामने है। जब वो उसे पेंशन बम करार दे रहे हैं सेनेट के इजलास में, ईवान में, सबसे बड़ा जो ईवान है पाकिस्तान का, उसमें वो जब उन्होंने कहा पेंशन बम, तो मामला तो सीरियस था। पहली दफ़ा ही सुनते ही जो मेरा तसव्वुर आया तो यही आया कि कहीं यार ऐसा तो नहीं कि ये कोई पेंशन कटौती होने लगी है, कि ये जो लोग बुज़ुर्ग हमारे जो हैं, जो जिन बाज़ घर ऐसे हैं जिनका गुज़र औक़ात ही उस पेंशन पे हो रही है। बल्कि मैं कई दोस्तों को कहा करता हूँ कि अगर ये जो बाबे हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, ये पेंशनर हज़रात हैं, अगर इन्हें पेंशन ना मिल रही हो तो बाज़ लोगों का घर में रहना मुहाल हो जाए। बहरहाल हमारे माशरे में जो हमारे बुज़ुर्ग हज़रात हैं जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी सर्विस को दी हुई होती है, चाहे वो सिविलियन हो चाहे वो फोर्सेस हो, जब वो रिटायर होते हैं तो एक कलील सी रकम उन्हें मिलती है जिससे वो अपने घर के अखराजात पूरे करते हैं और चूल्हा जलता है। जैसा कि मैंने कहा कि इस उम्र में आके बहुत से घरों की ये स्टोरियाँ हमारे सामने आती हैं, जिस शोबे से हमारा ताल्लुक़ है, आए रोज़ इस किस्म की स्टोरियाँ हमारे सामने आती हैं कि बुज़ुर्ग आस्ता आस्ता हमारे माशरे में तनाव होते जा रहे हैं। या तो एक बुज़ुर्ग रह जाता है घर में, या बेवा रह जाती है, या रंडवा मर्द रह जाता है, तो आस्ता आस्ता वो माशरे से कटता जाता है, क्योंकि वो फाल वो रहता नहीं, एक तरह एक्टिव वो रहता नहीं कि लोगों के काम आ सके, या सुनना भी बाद लोग ऊंचा सुनाई देता है उन्हें, नज़र भी कमज़ोर हो जाती है, बोलने में भी कई लोगों को वो मुश्किल पेश आती है, और भी जिस्म में कई बीमारियां, वो हमारे मुल्क की जैसी खुराक है, जैसा कि टेंशन है और जो माहौल है हमारा, बीमारियां तो घर घर में। ऊपर से ये जो पेंशन के हवाले से जब मैंने सुना ना तो कोई हुकूमत पेंशन इस्लाहत मुतारफ़ कराने जा रही है, मेरा जहन फ़ौरन खटका कि शायद कि पेंशन में कोई कटौती होने लगी है, बंद होने लगी है, क्या मामला होने लगा, क्योंकि माशी सूरत हाल ऐसी है। इसे पेंशन बम लफ्ज़ से ताबीर किया जा रहा था।
میں ایک سیمینار میں بیٹھا ہوا تھا, وہاں پہ ایک معاشی ماہر تھے. پہلی دفعہ جب میں نے پینشن بم کا لفظ سنا تو میں تھوڑا سا چونکا کہ یار یہ پینشن بم کیا ہوتا ہے. شعبہ صحافت سے ہمارا تعلق ہے, ہم لوگ اکثر یہ پیٹرول بم لفظ استعمال کرتے رہتے ہیں, بجلی کا بم گرا دیا, یہ تو کرتے رہتے تھے. لیکن جب پینشن بم لفظ پہلی دفعہ میں نے سنا اس وقت میں تھوڑا سا پریشان ہوا تھا. کل جب ایوان میں سینٹ میں وزیر خزانہ اورنگزیب نے اس حوالے سے جب پینشن بم استعمال کیا نا تو تب میں تھوڑا سا مزید سیریس ہوا, اور میں نے پھر معلومات اکٹھی کی کہ یہ لوگ کرنے کیا جا رہے ہیں, پینشنرز کے ساتھ ہونے کیا جا رہا ہے. اس پہ آج کی یہ نشست میں نے اس لیے کی کہ دوستوں کو آگاہ کر دوں کہ یہ جو پینشن اسکیم متعارف کروائی جا رہی ہے نا, اولڈ جو پینشنر ہیں جو پینشن لے رہے ہیں اس پہ اس کا کوئی اطلاق نہیں ہے, انہیں کوئی اثر نہیں ہوگا, نہ تو ان کی پینشن میں کوئی کٹوتی ہو رہی ہے, نہ ان کی پینشن بند ہونے جا رہی ہے, کسی قسم کے ان پہ کوئی کسی قسم کا اطلاق نہیں ہوگا کسی اسکیم کا بھی. یہ نئے لوگ ہیں. رواں مالی سال جو ہے جولائی, آپ کو پتہ ہے جولائی سے شروع ہوتا ہے مالی سال, رواں مالی سال جولائی 2024 سے جو سویلین ہے, جو نئی بھرتیاں ہوں گی ان کے لیے ایک اسکیم متعارف کروائی گئی ہے. اس کا نام ہے کنٹریبیوٹری پینشن فنڈ اسکیم. کنٹریبیوٹری پینشن فنڈ اسکیم جولائی 2024 سے نئی جو بھرتیاں ہوں گی سویلین, وفاق کے زیر انتظام جو ہوں گی سویلین, ان کی جو اسکیم مالی سال 2024, اور جو آرمڈ فورسز کے لوگ ہیں, پاک فوج کے دوسرے فورسز جو ہیں, پاک فضائیہ, رینجرز اور نیوی, مالی سال 2025 جو جولائی 2025 جو بھرتیاں ہوں گے, نئے لوگ جو بھرتی ہوں گے 10% کٹوتی ہوا کرے گی ان کی تنخواہ پہ, وہ ان کی پینشن کے لیے, اور 20% حکومت ہر ماہ کٹوتی کر کے ان کے ایک فنڈ, یہ جو میں نے فنڈ کا آپ کو نام بتایا, اس فنڈ میں وہ جمع ہوں گے, اس سے پھر وہ پینشن ملا کرے گی. مقصد یہ ہے کہ قومی خزانے پہ جو بوجھ ہے, یہ بوجھ بتایا جا رہا ہے کہ 10,000 ارب سے تجاوز کر گیا ہے, اور یہ چوتھا بڑا بوجھ ہے پاکستان پہ. سب سے بڑا جو بوجھ ہے وہ ہے بیرونی اور اندرونی قرضوں کی ادائیگی. آپ کو پتہ ہے یہ قرضے سود پہ ملتے ہیں, قرضے میں سود جو ان کی ادائیگی ہے نا, سب سے بڑا بوجھ قومی خزانے پہ یہ ہے. اس کے بعد دفاعی بجٹ دوسرا بڑا بوجھ ہے قومی خزانے پہ, تیسرا ہے سالانہ ترقیاتی بجٹ, اور چوتھے نمبر پہ یہ پینشن ہے. جس طریقے سے حکومت تمام دوسرے چیزوں میں اصلاحات نافذ کرنے کی کوشش کر رہی ہے, اپنے اخراجات کم کر رہی ہے, سادہ پالیسی وہ سادگی اپنائیں, کفایت شعاری کریں, ہر شعبے میں بجلی کے نرخ آج پھر بڑھے ہیں. بڑھ اس لیے رہے ہیں کہ آپ کے وسائل کم ہیں, آمدن کم ہے, اخراجات زیادہ ہیں. ایک گھر نہیں چلتا اگر آپ کی آمدن نہ ہو, اخراجات زیادہ ہوں, ہر ماہ آپ کو ادھار اٹھانا پڑتا ہے, اوپر سے بجلی کے بل. حکومت نہیں چل پا رہی, معیشت کا پہیہ جام ہے, اور بجلی جو آئے روز مہنگی ہو رہی ہے نا, اس سے آپ کا جو انڈسٹری کا پہیہ ہے وہ بھی جام ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ بجلی کے بل اتنے زیادہ ہیں کہ وہ افورڈ نہیں ہو رہے. خام مال جب مہنگا ہوگا, بجلی جب مہنگی ہوگی, ظاہر آپ کی پروڈکشن کاسٹ بڑھے گی. چیزیں آپ کی مارکیٹ میں, جب دوسرے مارکیٹ میں جو لوگ ہیں, چائنا ہے, جیسے انڈیا ہے, بنگلہ دیش ہے, دوسرے ملکوں کی چیزیں جب لوگوں کو سستی ملیں اور معیاری, تو وہ آپ کی مہنگی پروڈکٹ کیوں اٹھائیں گے. وسائل آپ کے تیزی سے کم ہو رہے ہیں, اخراجات جو کہ تو نہیں ہیں, بڑھ رہے ہیں. ان اخراجات کو کمپیٹ کرنے کے لیے آئے روز نئی نئی اسکیمیں حکومت متعارف کروا رہی ہے. اس میں یہ پینشن اسکیم جو ہے یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے. اور آج کی یہ گفتگو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ خدشہ ہے, کوئی سوال ہے کہ شاید یہ جو پینشن اسکیم ہے, اس کا جو آپ کو یہ تو پتہ ہی ہے کہ پینشن ملتی کس کو ہے, جو ریٹائر ہوتا ہے سرکاری ملازمت سے, چاہے وہ سول ہو چاہے وہ آرمڈ فورسز کا ہو, ان کو ملتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ وہ ان کی وفات ہو جاتی ہے, اس کی بیوہ کو پینشن ملتی ہے. اور نئے قانون کے تحت اگر بیوہ بھی دنیا سے چلی جاتی ہے, اس کی کوئی بیٹی
घर में मौजूद है, वो बेवा है चाहे कुंवारी है, घर में उनकी कफालत में थी, ये पेंशन फिर उसको मिलना शुरू हो जाती है उस वक्त तक जब तक कि उसकी शादी नहीं हो जाती। अब जो नई स्कीम मुतारफ करवाई गई है, वो नए लोग सिविलियन जो जुलाई 2024 से भर्ती होंगे और आर्म फोर्सेस के जो जुलाई 2025 से भर्ती होंगे, 10% उनकी तनख्वाहों की कटौती हुआ करेगी, 20% वफाक उसमें कंट्रीब्यूशन करेगा, और ये है कंट्रीब्यूटरी पेंशन फंड स्कीम। और वो जो फंड है उस फंड से आपको ये पेंशन मिला करेगी, पेंशन बंद नहीं होने जा रही, इसमें कोई कटौती नहीं होने जा रही। ये खदशात अपने दूर कर लें।